अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरत अल-बकरा पारा नंबर 1 आयत नंबर 58 और 59 इंशाअल्लाह ताला। व इज़ कुल्ना दुखुलू हाज़िहिल क़रियत फ़कुलू मिन्हा हैसु शि'तुम रगदम वदखुलुल बाब सुज्जदन वक़ूलू हित्ततुन नग़फ़िर लकुम ख़तायाकुम वसनज़ीदुल मुहसिनीन। फ़बद्दलल्लज़ीन ज़लमू क़ौलन ग़ैरल्लज़ी क़ील लहुम फ़अंज़लना अलल्लज़ीन ज़लमू रिजज़म मिनस समाई बिमा कानू यफ़्सुक़ून। अल्लाह ताला इन आयत में फरमाते हैं कि हमने कहा कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ और रागादान यानी बगैर फिक्र के कभी ना खत्म होने वाला खाना खाओ। रागादान होता है फिक्र के बगैर खाना और ना कभी खत्म होने वाला खाना जो हो वो रागादान होते हैं। लेकिन साथ में अल्लाह ताला का हुक्म भी मानो। और अल्लाह ताला का हुक्म क्या था? वो ये था कि जिस शहर में तुम्हें जाने के लिए कहा गया है वहाँ के दरवाजे से झुकते हुए सजदा करते हुए आजिज़ी के साथ जाना और साथ में ये भी कहना हित्ततुन वक़ूलू हित्ततुन और कहना बख्श दे हमको। तो फरमाया फिर हम तुम्हें बख्श भी देंगे, तुम्हारी खताएं भी माफ कर देंगे। लेकिन उस कौम में आकर बहुत थी। ईमान तो लेके आते थे, बार बार ईमान लेके आते थे, बार बार फिर जाते थे। उनसे कहा तो ये गया था कि झुकते हुए जाना यानी रुकू करते हुए जाना। लेकिन इसकी बजाय उन्होंने क्या किया कि मजाक कराते हुए हंसते हुए रानों के बाल कहते हुए गए हिंततुन यानी गंदम बाली में कहना शुरू कर दिया, या ये कहना शुरू कर दिया हब्बतुन फी शअरतिन यानी गंदम बाली में। तो इस तरह के अल्फाज उन्होंने कहने शुरू कर दिए। तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दीन का मजाक उड़ाया जाता है तो अल्लाह ताला गज़ब में आ जाते हैं। गज़ब इलाही उनके ऊपर हुआ और अजाब आ गया। अल्लाह ताला ने फिर उन पर अजाब नाज़िल फरमाया। और ये आसमानी अजाब क्या था? तो बाज़ ने इसके बारे में कहा कि गज़ब इलाही सख्त किस्म की सर्दी ताउन था। तो इस आखिरी मायने की तायद हदीस से होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये ताउन उसी रिजज़ यानी अजाब का ऐसा है जो तुमसे पहले बाज लोगों पर नाज़िल हुआ। तुम्हारी मौजूदगी में किसी जगह ये ताउन फैल जाए तो वहां से मत निकलो, और अगर किसी और इलाके की बाबत तुम्हें मालूम हो कि वहां ताउन है तो वहां मत जाओ। ये सही मुस्लिम में मौजूद है। तो जैसे कि आजकल कोरोना जैसी बीमारी फैली हुई है तो ये भी ताउन की एक शक्ल है। तो चाहिए ये कि जो कोई जहाँ है वहीं पे रहे, अपने शहर से बाहर अपने मुल्क से बाहर ना जाए। सुन्नत के ऊपर अमल करते हुए हमें इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि ना हमें किसी की बीमारी लगे और ना हम अपनी बीमारी किसी को दें। तो हित्ततुन के बारे में हदीस शरीफ है कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बनी इसराइल को तो हुक्म ये हुआ था कि वो सजदा करते हुए और हित्ततुन कहते हुए यानी हमें बख्श से कहते हुए दाखिल हों, लेकिन वो अपनी सीनों को घसीटते हुए दाखिल हुए और हित्ततुन को बदलकर हब्बतुन फी शअरतिन कहने लगे यानी हम गंदम के दाने चाहते हैं। ये बुखारी में मौजूद है। तो ज्यादा मालूम ये होता है कि हब्बतुन फी शअरतिन कहते थे। और ये वाकया बाज के नजदीक तैया का और बाज के नजदीक सहराए सीना का है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी नाफरमानी की वजह से, उनकी फिसक की वजह से
ان کے غرور و تکبر کی وجہ سے، ان کے مذاق اڑانے کی وجہ سے ان پر عذاب نازل فرمایا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو غرور تکبر بھی پسند نہیں۔ ان میں تکبر تھا، غرور تھا، انہیں جھکنا، گھٹنوں کے بل پر جانا یعنی رکوع کرتے ہوئے جانا پسند نہیں تھا۔ تو آپ بھی اپنے اوپر اگر غور کریں تو جب آپ اپنے بچے کی ہر ضرورت پوری کرتے ہیں، وہ آپ کی کوئی نافرمانی کرتا ہے تو آپ کو کتنا اپنے بچے کے اوپر غصہ آتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو بہت ہی زیادہ انعامات فرمائے تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا غضب ہوا اور ان کے اوپر عذاب نازل ہوا، فرمایا فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، کہ ان کے ظلم کی وجہ سے ہم نے ان کے اوپر رجز جیسا عذاب نازل فرمایا۔ تو رجز ناپاکی کو بھی کہتے ہیں اور زلزلے والی چیز کو بھی رجز کہا جاتا ہے، یعنی رجز جیسا عذاب ان کے اوپر نازل ہوا۔ اللہم لا تجعلنا منہم۔ تو ہم سب کے لیے بھی یہی نصیحت ہے کہ جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے حد و حساب انعامات سے نوازا ہے، بنی اسرائیل سے بھی زیادہ انعام ہمارے اوپر نازل فرمائے ہیں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداری کریں، جن باتوں سے روکا گیا ہے ان سے رک جائیں، جس کا حکم دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق چلیں، اور اپنی زبان پر الحمدللہ کا لفظ ضرور جاری رکھیں، اپنی زبان کو تر رکھیں لفظ کے ساتھ الحمدللہ رب العالمین۔ کوئی بھی نعمت ملے، کوئی پریشانی ہو تب بھی کہنا چاہیے الحمدللہ رب العالمین، کوئی خوشی ملے تب بھی کہنا چاہیے الحمدللہ رب العالمین، بلکہ سجدہ ریز اسی وقت ہو جانا چاہیے۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا ہو جاتا ہے، بلکہ یہ بھی ضرور پڑھتے رہنا چاہیے اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات نماز کے بعد پڑھنے کے بارے میں ضرور تاکید فرمائی ہے، اس کو لکھ کے رکھ لیں، اپنی روٹین بنا لیں کہ یہ آپ نے نماز کے بعد ضرور ہی پڑھنے ہیں۔ تو آئیے آتے ہیں لفظی ترجمہ کی طرف۔ وَإِذْ، اور جب، قُلْنَا، ہم نے کہا، ادخلوا، تم سب داخل ہو جاؤ، هَذِهِ الْقَرْيَةَ، اس بستی میں، هَذِهِ اس، القریۃ بستی میں، فَكُلُوا، پھر تم سب کھاؤ، مِنْهَا، اس سے، حیث، جہاں سے، شئتم، تم سب چاہو۔ تو ہم کہتے ہیں نا انشاءاللہ کہ اگر اللہ نے چاہا، تو شین حمزہ کا مطلب ہوا چاہنا، تم چاہو، شئتم، تم چاہو، رغدن، آزادی سے یعنی بے فکر ہو کر، وَادْخُلُوا، اور تم سب داخل ہو جانا، الباب، دروازے سے، سجدن، سجدہ کرتے ہوئے، وقولوا، اور تم سب کہو یا کہنا، حطۃ، بخش سے، نغفر لکم، ہم معاف کر دیں گے تم کو، نغفر، ہم معاف کر دیں گے، لکم، تم کو، خطایاکم، تمہاری خطائیں۔ تو یہ تو آپ کو پتا ہے کہ خطا کیا ہوتا ہے، تو تمہاری غلطیاں یعنی، اور سنزید، ان قریب ہم زیادہ دیں گے، ان قریب، نزید، ہم زیادہ دیں گے، زیادہ سے ہے زید، المحسنین، سب نیکی کرنے والوں کو، خالصتاً نیکی کرنے والوں کو ہم زیادہ دے دیں گے۔ فبدلا، پھر بدل ڈالا ان سب نے، الذین، لوگوں نے، جنہوں نے، ظلموا، سب نے ظلم کیا، قولاً، بات کو، غیر، علاوہ، الذی، وہ جو، قیلا، کہی گئی تھی، لہم، ان سے، فانزلنا، پھر ہم نے نازل کیا، علی، ان پر، الذین، جن لوگوں نے، ظلموا، سب نے ظلم کیا، رجزاً، عذاب، من السماء، آسمان سے، بما، اس وجہ سے جو، کانو، وہ سب تھے، یفسقون، نافرمانی کرتے تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔